سارے क्वेश्चन बचे हुए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है इख्तर अशाज अन अब्दुल हमीद अल कातिब, यानी अब्दुल हमीद अल कातिब के बारे में बताना है कि कौन सी बात यहाँ पे उनकी गलत है। कुन्यतुहु अबू हामिद फारसीयुल अस्ल अरबियुल वला उरिद फिल अंबार तक़अ फिल इराक राइदुर रसाइल व साहिबु दीवान रसाइल फी अहद हिशाम बिन अब्दुल मलिक। जल्दी जल्दी आप लोग बताइए ताकि जल्दी जल्दी मैं आगे बढ़ के जो है खत्म करूं, क्योंकि बहुत सारा बचा भी तो 8 या 9th या 8th पेज पे है, हम लोगों को बहुत पढ़ना है अभी। ये फाइल जो है तकरीबन जो है 80 पेज की है, इतना तो हम बिल्कुल नहीं पढ़ पाएंगे हम लोग, ठीक है, लेकिन जो है ज्यादा से ज्यादा पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो पहली वाली ही गलत है, इसका जो है कुन्नियत जो है अबू मोहम्मद है, ठीक है। ये फारसीउल अस्ल है, अरबीउल वला है, यानी जो है वलाई एतबार से, मौला होने के एतबार से जो है ये अरबी है, और जो है ये अंबार में पैदा हुए हैं जैसा कि मैंने पहले बताया। और अंबार कहाँ वाक़ है? इराक के अंदर वाक़ है, और जो है नशअ फी शाम जैसा कि ऊपर आ चुका है। राइदुर रसाइल कहा जाता है, साहिब दीवान रसाइल है, जो है दीवान रसाइल के साहिब है, किसके जमाने में? हिशाम बिन अब्दुल मलिक के जमाने में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इख्तर अशाज रिसालतु वली अहद रिसालतु वस्फिल अखा रिसालतु इलल कुत्ताब रिसाला फी फख्र सूदान अलल बीजान। तो इसमें से कौन सा जो है रिसाला जो है जो शाज है दूसरे रसाइल से? शाज का मतलब ये होता है, बहुत से लोग शाज नहीं समझ पाते हैं, शाज का मतलब ये होता है कि उसमें कोई ऐसी मुताबिकत ढूंढिए कि 3 में जो है वो मुताबिकत आती हो, लेकिन चौथी में जो है उन 3 में से जो है 4 में से एक ऐसा हो जो है उस मुताबिकत के एतबार से मेल ना खाता हो, मैच ना खाता हो, ठीक है। चलिए ओड वन, जिसको सही शाइस्ता नदी सही कहा है, जैसे ओड वन इंग्लिश में लिखा जाता है, जैसे सवालात आते हैं उसी तरह, ठीक है। तो रिसालत वली अहद रिसालत वस्फिल इखा और रिसालत इलल कुत्ताब ये किसके बारे में है? किसकी है? ये अब्दुल हमीद बिन यहया अल कातिब की है। रिसाला फी फख्र सूदान अलल बीजान किसकी है? जाहिज की है, ठीक है। इसके बाद जो सवाल है कि ये भी इख्तर शाज का सवाल है, किताबुल मज़हब फिल बलागात दीवानुन फिल लुगत व तारीख किताबुल खल्क़ वल खुल्क़ उन्वानुल मआरिफ फित तारीख। ये बताइए कि ये सवाल जो है आपको कौन सा जो है शाज लग रहा है इस सवाल को देखते हुए? जो लोग कह रहे हैं डी, जीम, क्यों शाज क्यों है? व्हाट इज दी जो है मैचिंग पॉइंट बाकी 3 में? या बस यूं ही कह दिया जो है दाल शाज है? सर पहला 3 वो इब्नुल आमिद का है ना सर, और ये जो बाकी ये सर सोहेब बिन अब्बद के हैं शायद। चलिए माशाल्लाह, आपकी तैयारी माशाल्लाह अच्छी जा रही है, ऐसी लगे रहे। जो है ये तीनों जो है इब्नुल अमीद की है, और उन्वानुल मारिफ फित तारीख ये साहिब बिन अब्बाद की है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अरबउ तबकात फिल असरिल अब्बासी। तो ये बहुत आसान है, ये तो मैं बता भी चुका हूं, इसको यूं ही कर लेते हैं। पहले तबके का जो है इब्ने मुकफ्फा हो गए, दूसरे तबके के जाहिज हो गए, तीसरे तबके के इब्नुल अमीद हो गए, चौथे तबके के काजी फाजिल हो गए, ठीक है। आगे चलते हैं, देखते हैं आगे सवाल क्या है। और यहाँ पे जो है कुछ अलग सवाल आते हैं, ठीक है। 646 हिजरी, 3 अब्वाब, 12 अब्वाब, 358 जो है 358 हिजरी, और हमजानी हरीरी अल अब्वाब अल हिंदिया ले कलील दिमना अल अब्वाब फारसिया ले कलील दिमना, इसको मैच करें। चलिए हमजानी की जो पैदाइश होती है 358 के अंदर, और जो है 398 398 के अंदर जो है इसकी वफात हो जाती है। हरीरी की पैदाइश जो है 416 हिजरी के अंदर होती है, और 446 हिजरी यानी 446 के अंदर होती है, और 516 के अंदर इसकी वफात हो जाती है।
اور جو ہے کلیلہ دمنہ کے جو ہے ہندوستانی ابواب، یعنی ہندوستان میں جب یہ کتاب تھی تو اسے کتنے ابواب تھے؟ 12 ابواب پر مشتمل کتاب تھی، اور فارسی میں جب یہ گئی تو 3 ابواب کا اضافہ ہو گیا، یعنی فارسی کے 3 ابواب اس پر بڑھے، ٹھیک ہے، مطلب اس کی شرح اس سوال کے مطلب یہ ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ سوال دیکھتے ہیں کیا ہے۔ جوہرۃ الجمہرہ 398516 رسالۃ فی اسم سکر، تو یہ سوال آسان ہے، اس کو یوں ہی میں بتا دیتا ہوں۔ صاحب بن عباد جو ہے اس کی کتاب جو ہے جوہرۃ الجمہرہ ہے، 398 جو ابھی ہم نے بتایا، 516 بھی میں نے ابھی بتایا، رسالۃ فی اسم سکر جو ہے جاہز کی ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف چلتے ہیں، دیکھتے ہیں۔ طبعت المقامہ فی اللغہ الانجلیزیہ فی لندن، تو یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ انگلش زبان میں ہے، اور جو ہے لندن میں کب چھپی، اور جو ہے لاطینی زبان میں ہیسبرج میں کب چھپی، اور جو ہے فارسیہ میں جو ہے کب نقل کی گئی، اور جو ہے سلفرستر دساسی نے جو ہے کب شرح کی جو ہے مقامات کی، یہ بتائیے آپ لوگ۔ جو ہے اس کے اندر جو ہے بہت ساری امپورٹنٹ معلومات ہے۔ اس کے جوابات نہیں آئے ابھی تک۔ جی آپ لوگ زندہ ہیں؟ میری آواز آ رہی ہے؟ جی سر۔ تو فارسیہ میں جو نقل کی گئی، انگلش میں جو نقل کی گئی ہے اور چھپی ہے لندن سے، وہ جو ہے 1850 کے اندر چھپی ہے، یعنی 1 کا 2 لگا دیں گے، اور جو ہے ہسبرج سے لاطینی زبان میں جو چھپی ہے وہ جو ہے 1832 کے اندر چھپی ہے، یعنی B کا 3 لگا دیں گے، اور فارسیہ میں جو منتقل کی گئی ہے 1293 ہجری کے اندر منتقل کی گئی ہے، اور اس نے جو ہے مقامات کی جو شرح کی ہے اور وہ چھپی ہے 1822 کے اندر، یعنی جو ہے پہلے جو ہے سلفرستر دساسی کی بات آئے گی 1822 کے اندر، اس کے 10 سال بعد جو ہے لاطینی زبان کا بات آئے گا، اور اس کے 18 سال بعد 1850 کے اندر جو ہے یہ انگلش زبان میں جو ہے یہ چھپی ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کیا ہے۔ اختر الصحیح، کتاب الحاسد والمحسود لصاحب بن عباد، کتاب الامالہ للجاہز، کتاب طبقات المغنیین للجاہد، رسالۃ وصف السید والشطرنج لعبد الحمید۔ جی اس سوال کا جواب دیجیے آپ لوگ۔ نجم العارفین نے کہا ڈی ہے، بی ہے، چلیے دال، ڈی، دال، بی۔ کتاب الحاسد والمحسود یہ کس کا؟ صاحب بن عباد کی ہے؟ یہ جاہز کی ہے کتاب الحاسد والمحسود، تو الف تو ایسے ہی کٹ گیا، الف کٹا تو یہ والا بھی کٹ گیا، یہ والا بھی کٹ گیا، ٹھیک ہے۔ کتاب الامالہ کیا جاہز کی ہے؟ کتاب الامالہ جو ہے صاحب بن عباد کی ہے، تو بی کٹا تو یہ والا بھی کٹ گیا، ٹھیک ہے، تو یہ والا بھی کٹ گیا، اور جو بچا کتاب طبقات المغنین، بالکل یہ جاہز کی ہے، وصف السید والشطرنج لعبد الحمید، یہ بھی صحیح ہے، تو ہمارا اس کا جواب ہوگا جیم اور دال، ٹھیک ہے۔ اسی طرح کچھ سوالات اور آگے آتے ہیں تاکہ جو ہے اس طرح کے سوالات کی بھی پریکٹس ہو جائے آپ لوگوں کو۔ ولد صاحب بن عباد فی الطالقان، ولد عبد الحمید الکاتب فی العراق، نشا ابن العمید فی مدینۃ قم، ولد الجاہز فی قریۃ الجاہزیہ۔ جی کہاں ہیں آپ لوگ؟
देखिए जितनी जल्दी जवाब देंगे हम लोग उतने ज्यादा क्वेश्चन कर पाएंगे, अगर ऐसे आप लोग खामोश रहेंगे तो फिर जो है हम ज्यादा क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो नुकसान इसमें किसका है? अल्टीमेटम नुकसान आप ही लोगों का है। चलिए, तो यहाँ पे ये चारों ऑप्शन हमने देखा। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि वुलिदल जाहिज फी करियतिल जाहिजिया, क्या जाहिज जो है करियत जाहिजिया में पैदा हुआ है? ये बिल्कुल गलत है। जाहिजिया असल में इसके मजहब का नाम है, जो इसने इख्तियार किया था वो है, यानी दाल कटा तो ये भी कटा ये भी कटा, अलिफ जीम, यानी अलिफ और जीम। ठीक है, या जो है जीम और जो है बा। ठीक है, तो वुलिदा साहिब बिन अब्बाद फी तालिकान, तो सही बात है, साहिब बिन अब्बाद जो है तालिकान में पैदा हुआ है। और वुलिदा अब्दुल हमीद अल कातिब फिल इराक, अब्दुल हमीद अल कातिब जो है इराक में पैदा हुआ है, ये बात भी सही है। नशा इब्नुल अमीद फी मदीनत कुम, ये बात भी सही है। तो यहाँ पे जो है अलिफ बा जीम दोनों सही है। ठीक है, यहाँ पे जो है बा भी होना चाहिए, ये गलत है। ठीक है, ये वाला जवाब होगा इसका। ठीक है ना? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की, कोई कुछ कहना चाह रहा है? नो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इस तरह के कुछ और भी क्वेश्चन होंगे, ताकि इस तरह की जो है समझ आ जाए हम लोगों को, कि अगर इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन आते रहते हैं, तो हम उसको टैकल कर सकें। तअल्लमा बदीउज़्ज़मा अल-हमदानी बिल-लुग़तैन अल-फ़ारसिय्या वल-अरबिय्या, الساحب بن عباد كان أصله من شيراز، كان الحريري يعمل في معمل الأحذية، كان القاضي الفاضل محررا في القاهرة في مكتب عيدروس। इसका जवाब बताइए आप लोग। दो नंबर यानी दाल और अलिफ। ओके, एक नंबर यानी जो है अलिफ और जीम। गुड, दो नंबर एक नंबर, एक नंबर बी वन बी। देखिए, तअल्लमा बदिअज़्ज़मा अल-हमदानी बिल-लुग़तैन अल-फ़ारसिय्या अल-अरबिय्या, ये बात तो मैंने ऊपर ही बताई थी, तो ये बात से इससे पता चली कि ये बात रहेगी, ये बात सही है। अस्साहिब बिन अब्बाद काना अस्लुहु मिन शिराज, तो ये बात भी सही है, क्योंकि इनका असल जो है शिराज से है, तालिकात में ये पैदा होते हैं। कानल हरीरी यामलू फी मामल अहजिया, कि हरीरी जो है जूते बनाने की फैक्ट्री में काम किया करते थे। तो ये बात सही नहीं है, बल्कि जो है यसनउल हरीर व यबीउहु, यानी जो है ये हरीर बनाते थे और उसको बेचते थे। यानी जीम जहां पे होगा उसको काट देंगे, ये वाला कट जाएगा, ये वाला कट जाएगा, ये थ्री वन और थ्री कट गया। कान काजी अल्फाजिल मुहर्रिरन फील काहिरा फी मकतबी एदरोस, एदरोस के मकतबे में नहीं थे, बल्कि ये जो है मकतबी जाफिर, जाफिर के मकतबे के अंदर थे। तो ये वाला भी हमारा कट जाएगा, दाल वाला ये भी कट गया, तो बचा क्या? अलिफ और बा, यानी जो है 4 नंबर इसका जवाब हो गया। ठीक है, जो है, और 4 जवाब आप लोगों में से किसी ने नहीं दिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अम्मा शहरुल जाहिज फलारा व तफीही वाला जमाल, किताबुल हैवान युआलिज मौज़ूअन इल्मियन, अल खुतबतुल मुअन्नक़ा लिल क़ाज़ी अल फ़ाज़िल, खुतबतुल करकूक li अली बिन अबी तालिब। क्या जाहिज की शायरी में कोई अच्छी चीज नहीं है, कोई भलाई नहीं है, कोई रौत नहीं है, कोई खूबसूरती नहीं है? क्या ऐसी बात है? क्या किताबुल हैवान जो है एक इल्मी मौजू पर है? क्या खुतबतुल मुअन्नक़ा क़ाज़ी फ़ाज़िल ने कहा है? क्या खुतबतुल करकूक अली बिन अबी तालिब ने कही है? ये सवालात उन लोगों के लिए खास तौर से है जो कल के सवालात को आसान समझ रहे थे। जी बताइए जवाब। ऐनल अस्इला। मुशर्रफ, आप बहुत हंस रहे हैं, क्या बात है? आपको सवाल समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? नहीं, हंस सकते हैं, हंसने से मना नहीं है।
1 नंबर यानी बा और जीम। चलिए 4 नंबर यानी दाल और अलिफ। गुड। 2 नंबर यानी जो है अलिफ और बा। चलिए ये भी मान लेते हैं। जाहिद हुसैन साहब की बात भी मान लेते हैं। इंजमामुल हक कहना चाह रहे हैं कि जीम और दाल। ओके, ये भी मान लेते हैं। सफदर साहब सिर्फ जो है थम्स दिखा रहे हैं, जो है वो मैं समझ नहीं पाया उनके जवाब को। चलिए तो देख लीजिए कि अम्मा शायरुल जाहिज फला रवात फीही वला जमाल, तो ये बात जो है ये नकदिया जुमला किसने कहा है? हसन ज़य्यात ने कहा है जाहिद के बारे में। तो अलिफ तो रहेगा ही रहेगा, ठीक है। सिर्फ अगर इससे आप पकड़ लेते तो आप जवाब तक पहुंच जाते और कहते कि जो है कम से कम अलिफ किस में है, अलिफ जो है ये वाला है, तो यही वाला जवाब होगा। और दूसरी बात जो है किताबुल हैवान युआलिज मौज़ूअन इल्मी है, ये तो बहुत मशहूर बात है, जो है ये भी जो है आपका जो है सही होगा, ठीक है। तो अलिफ बा सही है। और खुतबा मुअन्नका जो कहा था ये अली बिन अबी तालिब ने कहा था, और खुतबतुल करकूक जो कहा था काजी फाजिल ने कहा था, यानी आपस में इनको उल्टा कर लीजिए, ठीक है। और जिनको भी नहीं मालूम था पहले से वो सब लोग जो है नोट करते रहे अपनी अपनी कॉपी में। चलिए एक सवाल और इसी तरीके का है, इसको भी देखते हैं। इस तरह के सवालात में फायदा ये होता है हम लोगों की ज्यादा से ज्यादा मालूमात जो है कम जो है सवाल में मिल जाता है। एक है काल उमर रजी अल्लाह अन्हु जव्विदु अल कुरआन व अकिल्लु अर रिवाया, यानी कुरान को अच्छा करके पढ़ो और रिवायत को जो है अल्लाह के रसूल से रिवायत करने को कम करो। काल अली फी यौम बद्र हादा यौम लहू मा बादहु औ ऊहिय इला नबी फी गार अल हिराई अर रिसाला वल मुअजिजा व उम्रुहु यौमइज़िन 40 सनह कमरिया व सित्तत अशहुर साफर नबी इला रूम मा मैसर खातिमिल खदीजा रजी अल्लाह अन्हा। इसका जवाब जल्दी जल्दी दीजिए आप लोग। ऐसा महसूस हो रहा है कि जो है क्लास खत्म कर देनी चाहिए, आप लोग जो है बिल्कुल जवाब नहीं दे रहे। ओके ओके। डी नंबर, 4 नंबर, 2 नंबर। चलिए इस सवाल को जो है अक्सर लोगों ने सही समझा है। जब विदुल कुरआन यानी जो है ये वाली बात जो है उमर रजी अल्लाह अन्हु ने ही कही थी, ठीक है। मेरा ये वाली बात, तो ये वाली बात तो दम बिल्कुल 100% सही है। काला अली फी यौम बद्र, तो ये अली रजी अल्लाह अन्हु ने नहीं कहा था, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, लिहाजा ये गलत है। और जो है गारे हेरा में जब जो है आपके ऊपर वही नाजिल हुई तो जो है कमरी एतबार से आपकी उम्र 40 साल 6 महीने थी। ये बात भी सही है, हसन ज़य्यात ने जो है ये बात लिखी है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रूम की तरफ सफर किया था, जो है खदीजा के गुलाम मैसरा के साथ। तो ये बात जो है बिल्कुल गलत है कि रूम की तरफ सफर किया था, और ये बात बिल्कुल सही है कि जो है मैसरा के साथ सफर किया था, जो कि खदीजा रजी अल्लाह अन्हा के गुलाम थे। तो ये रूम की तरफ सफर नहीं किया था, किसकी तरफ सफर किया था? गुड, शाम की तरफ, ठीक है। बिल्कुल सही। यह भी हसन ज़य्याद के अंदर मौजूद है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके कोर्स में दाखिल है, क्योंकि हदीस रसूल जो है आपके कोर्स में दाखिल है, ठीक है। इख्तर जमा अल उस्मान अल कुरआन फी सबअति मसाहिफ कुतिला फी गज़वत अल यमामा 60 हाफिदन उनज़िलत ثلاثة وثلاث وتسعين سورة من القرآن في مكة خلال 13 سنة. قال علي رضي الله عنه كيف أفعل أمرا لم يفعله رسول الله ولم يعهد إلينا فيه أحدا. इसका जवाब बताइए आप लोग। सीरिया जो है आज की पैदाइश है, पहले शाम कहा जाता था।
رونا آپ کی پڑھائی کہاں سے چل رہی ہے؟ سر میں بتا سکتے؟ کہاں کی ہوں سر؟ نہیں پڑھائی کہاں سے چل رہی ہے؟ سر میں تو ابھی عظیم سر کی کلاس لے رہی ہوں سر. نہیں مطلب ایم اے یا پی ایچ ڈی وہ پوچھ رہا ہوں. نہیں سر، میرا ایم اے کمپلیٹ ہو گیا ہے، میں ابھی بی ایڈ کر رہی ہوں سر. اوکے چلیے بہت اچھی بات. تو یہ جو ہے یہاں پہ جو ہے اکثر لوگوں نے کہا بی ہے، کچھ لوگوں نے کہا اے ہے، جس میں سے رونا بھی ہے. ٹھیک ہے، اسی لیے میں نے ان سے پوچھا کہ عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے جو ہے قرآن کو 7 مصاحف میں جمع کیا، یہ بات بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے، یعنی اے تو رہنا ہی رہنا ہے. غزوہ یمامہ میں 60 حفاظ کرام شہید ہوئے. یہ NTA کا سوال آ چکا ہے کہ 60 نہیں 70 تھے. ٹھیک ہے، اور جو ہے قرآن 93 صورتیں نازل ہوئی مکہ کے اندر جو ہے، جو کہ 13 سال کے اندر ہوئی. یہ حسن زیات کی جو ہے کا اسٹیٹمنٹ ہے، یہ بھی صحیح ہے. اگرچہ جو ہے صورتوں کی تعداد میں جو ہے عام طور پر کتابوں کے اندر، مفسرین کے اندر بہت اختلافات پائے جاتے ہیں، تو اس کو ہمیں نہیں زیادہ جو ہے ٹچ کرنا ہے. ہمیں جو ہے یہ دیکھنا ہے کہ جو ہے حسن زیات یعنی ادبا نے جو ہے، تاریخ دانوں نے جو ہے عربی ادب لکھتے ہوئے انہوں نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے 93 کہا ہے، تو ہم اس کو جو ہے ایگزام کے لیے 93 ہی رکھیں گے. اور جو ہے علی رضی اللہ عنہ نے یہ بات نہیں کہی تھی، ابو بکر رضی اللہ عنہ نے یہ بات کہی تھی، کیف افعل امرا لم يفعله رسول اللہ ولم يعهد الینا فی عہدا، یعنی کوئی جو ہے اس کے بارے میں کوئی عہد و معاہدہ بھی نہیں کیا. ٹھیک ہے، ابھی ہم لوگ صرف 12 نمبر پیج تک پہنچے ہیں. چلیے نیکسٹ کوسچن ہے، كان الحریری غنیا وله 18 الف نخلہ، یعنی جو حریری کی جو کیا تھے، بہت مالدار انسان تھا. کیا ایسا ہے؟ اس کے جو ہے 18,000 جو ہے اس کے نخلہ تھے. المقام البغدادیہ للحمزانی على لسان عجوز مستجدیت، اخذ بدیع الزمع الحمزانی نسق المقامات عن ابن فارس، الف الحریری مقاماته لسیف الدین انوشیروان بن خالد القاشانی وزیر المتوکل باللہ. چلیے، اس کا جو ہے حریری جو ہے بہت مالدار تھے، یہ بات تو بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے، نخلا جو ہے شہد کی مکھی کو کہتے ہیں. نخلا اس کو کہتے ہیں نا کھجور کے درخت کو، یا شہد کی مکھی کو کہتے ہیں؟ چلیے اس کو دیکھ لیجئے گا، آئی ایم کنفیوزڈ. اور مقامہ، کھجور کے درخت، ہاں کھجور کے درخت کو. اوکے، مقامہ بغدادیہ کس کی ہے؟ مقامہ بغدادیہ جو ہے حریری کی ہے، حمزانی کی نہیں ہے. اور جو ہے ایک مانگنے والی بڑھیا کے جو ہے زبانی جو ہے انہوں نے یہ مقامہ بیان کیا ہے. اور بدیع الزمع حمزانی نے مقامات کی نس جو ہے، مقامات جو ہے سیکھا ہے، وہ کس سے سیکھا ہے؟ تو وہ جو ہے ابن فارس سے سیکھا ہے. یہ بات بھی بالکل صحیح ہے. اور حریری نے اپنے مقامات کس کے کہنے پر کہا ہے؟ شرف الدین انوشیروان بن خالد القاشانی کے کہنے پر جو ہے تالیف کی ہے. اور جو کہ متوکل باللہ کے جو ہے وزیر نہیں تھے، کیونکہ متوکل باللہ عصر عباسی الثانی کا جو ہے وہ جو ہے ابتدائی خلیفہ ہے. اس نے جو ہے کس کے؟ المسترشد باللہ، المسترشد باللہ، ٹھیک ہے، کے کہنے پر جو ہے، جو کہ کا وزیر تھا، اس کے کہنے پر جو ہے اپنے مقامات لکھے ہیں. ایک سوال اور ہے، اس کے بعد دیکھتے ہیں. قادہ قاضی الفاضل لا تظن سر انی ہلو سر، پہلے والا کوشچن اور ایک بار بول دیجیے سر. کون سا کوشچن؟ سر ابھی جو ختم ہوا ہے. یہ ہے حریری جو ہے بہت مالدار انسان تھا، اگرچہ یہ بہت گندا سندہ رہتا تھا، جو ہے بخیل انسان تھا، لیکن یہ مالدار بہت تھا. اور جو اس کے پاس 18,000 جو ہے کھجور کے درخت تھے. ٹھیک ہے، اور بغدادیہ جو ہے کس کی ہے؟ مقامہ بغدادیہ یہ حریری کی ہے. اور اس کے اندر اس نے جو بیان کیا ہے کہ مستجدیہ مانے مانگنے والی جو ہے بڑھیا عورت کے جو ہے زبانی جو ہے اپنے مقامے کو بیان کیا ہے. اور بدیع الزمع حمزانی نے مقامات کو لکھنا کس سے سیکھا ہے؟ ابن فارس سے سیکھا ہے. اور جو ہے حریری نے اپنے مقامات سیف الدین انوشیروان بن خالد القاشانی وزیر المسترشد باللہ کے کہنے پر جو ہے تحریر کیا ہے. نیکسٹ کوشچن دیکھیے. قال القاضی لا تظن انی فتحت البلاد بسيوفكم بل بقلم صلاح الدین ایوبی. كان القاضی الفاضل امام الانشاء في العصر العباسي الرابع. كان الجاهز امام الانشاء في العصر العباسي الثاني. كان ابن العمید کاتبا لابن زیاد في العصر العباسي. جی اس کا جواب دیجئے.
साहिद हुसैन, MD सैफुल्लाह, शाइस्ता नज़ीर, फाइजा। चलिए इसका जो है जवाब 1 नंबर बताया जा रहा है, यानी बा और जीम सही है, बिल्कुल सही। काला काजी अल-फाजिल नहीं, काला सलाहुद्दीन अय्यूबी, ठीक है। सलाहुद्दीन अय्यूबी को उठाकर यहाँ ले जाएंगे, काजी फाजिल को उठाकर यहाँ ले जाएंगे, ठीक है। कि ला तज़ुन्नु अन्नी फतहतुल बिलाद बिसुयूफिकुम बल बिक़लम काजी अल-फाजिल। और काजी फाजिल चौथे दौर के हैं, ये तो आपको पता ही है। दूसरे दौर के इंशा पर्दाज कौन है? जाहिज है। और इब्नुल अमीद नहीं, जाहिज जो है कातिब थे इब्न ज़य्याद के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इख्तर अत-तसरीह वाक़अत सिफ़ीन बैन अली व आयशा, वाक़अतुल जमल बैन आयशा व मुआविया, वाक़अतु जमल फिल इराक़, व क़ुतिल अल ख़वारिज बियदि अली फ़ी यौम नहरवान। इसमें से कौन सही है ये बताइए। चार नंबर आयशा। चलिए 1 नंबर शाइस्ता। जाहिद हुसैन 4 नंबर। फातिमा 1 नंबर। फातिमा आपने 1 नंबर क्यों कहा? फखरुज़्ज़मा आपने 1 नंबर क्यों कहा? उसमें मालूम है कि अली और आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के अंदर तो जंग हुए, ये तो पक्की बात। जब पक्की बात तो अली पर कोई दूसरी जगह ऑप्शन नहीं, इसीलिए 1 नंबर को ले लिया। ओके, मतलब आपने पूरे सवाल को सही से नहीं पढ़ा। चलिए तो वाक़यात सिफ़ीन जो है, सिफ़ीन या सफ़ाइन यानी 2 सफ़ों के दरमियान का वाक़या, ये जो है 2 जमातों या सिफ़ीन कहते हैं, मैंने सिफ़ीन कहते हुए सुना है। ये जो है अली और मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दरमियान हुई थी, ठीक है। ये वाला इधर है, ठीक है। और वाक़यातुल जमल जो है अली और आयशा के दरमियान हुई थी, क्योंकि उस वाक़ये में जो है आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है ऊँटनी पर बैठी हुई थी, इसलिए वाक़यातुल जमल कहा जाता है। वाक़यातुल जमल जो है इराक के अंदर हुआ, ये बात बिल्कुल सही है। और ख़वारिज जो है यौम नहरवान के दिन जो है अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथों मारे गए, ये बात भी बिल्कुल सही है। ऊपर वाली दोनों बातें जो है आपस में एक-दूसरे के खिलाफ हैं, मतलब जो है जो वाक़यात सिफ़ीन है वो वाक़यात जमल में लिख दिया गया है, जो वाक़यात जमल है वाक़यात सिफ़ीन में लिख दिया गया है। चलिए एक सवाल और है, उसके बाद फिर मैच द कॉलम पे आएँगे। इख्तर अस्सही अल-मक़ामा अल-हरामिया लिल-हरीरी, अल-मक़ामा अल-हर्ज़िया लिल-हरीरी, अल-मक़ामा अर-रक़्ता लिल-हमज़ानी, अल-मक़ामा अल-जाहिज़िया लिल-हमज़ानी। ये बताइए। इसका जवाब क्या है? मक़ामात याद करने बहुत ज़रूरी हैं। क्यों ज़रूरी हैं? इसलिए ज़रूरी है कि अगर एक सवाल भी आ जाता है, तो एक सवाल भी बहुत इम्पोर्टेंट हो जाता है हमारे लिए। ठीक है? जी, बताइए। चलिए इसको जल्दी से कर लेते हैं। मकामा अल हरामिया, ठीक है, यानी अलिफ वाला सही है। मकामा हरामिया हरीरी की है, हरामिया हरीरी याद रख सकते हैं। और मकामा अल हर्जिया ये जो है हमजानी की है। मकामा रख्ता जो है हरीरी की है, ठीक है। और मकामा जो है जाहिजिया जो है किसकी है? मकामा जाहिजिया जो है हमजानी की, क्योंकि हमजानी का जाहिज से बड़ा जो है वो था, क्या कहते हैं, जहनी इख्तिलाफ था। और जाहिज को जो है ये बड़ा कमतर समझता था हमजानी। ऐसे हमजानी के बारे में आता है, इसने मकामात ही तहक्कुम के लिए, यानी जो है तहक्कुम छोटी हा से, तहक्कुम यानी नीचा दिखाने के लिए लिखा था। चलिए, हुआ मिन साक़ति अतबाई इब्न अल-अमीद अल-क़ाज़ी फ़ाज़िल लहू 53 मक़ामा लुक़िब बिल-जाहि सानी। तो ये सवाल भी आसान है, तो इसको मैं कर देता हूँ। हरीरी जो है साक़त, एक सेकंड, इब्न अल-अमीद को अगर हम देखना चाहें तो लुक़िब बिल-जाहि अस-सानी, और जो है लहू 53 मक़ामा, यह हमज़ानी है। इब्न अल-अमीद जो है मिन अस-साक़तिल अतबा, नहीं, इब्न अल-अमीद को किससे मिलाएँगे हम? लुक़िब बिल-जाहि सानी से हमने मिला दिया। 11:35 को किससे मिलाएँगे? काज़ी फ़ाज़िल से, है ना? हमज़ानी से सर। नहीं, नहीं, हमज़ानी की वफ़ात तो बहुत जल्दी हो गई थी।
एक सेकंड दोबारा से मिलाते हैं। 53 मकामात सर। एक सेकंड चलिए, हमजानी के जो है कितने मकामात हैं, जो है 53 मकामात है, यानी सी को हमने 2 से मिला दिया। सी को 2 से मिलाते हैं तो पहला वाला आया। ए को 1 से मिलाएंगे, यानी इब्नुल अमीद को जो है, हारीरी जो है इब्नुल अमीद के इत्तिबा करने वालों में से है। ठीक है, ये भी जो है, ये कौल भी जो है किसने लिखा, हसन ज़य्यात ने लिखा है। और काजी फाजिल यानी बी को हम किससे मिलाएंगे, 1135 से। ठीक है, काजी फाजिल जो है 1135 ईस्वी में इन्होंने वफात पाई है। और जो है डी को हम 3 से मिलाएंगे, यानी जो है लुक़्ता बिल जाहिद सानी को इब्नुल अमीद से मिलाएंगे। ठीक है, इस तरह ये सही हो जाएगा। चलिए, साहिब बिन अब्बाद इब्नुल अमीद अल जाहिज इब्नुल मुक़फ़्फ़ा। उस्ताद के लक़ब से किसको मुलक़ब किया गया, तो उस्ताद के लक़ब से जो है हमारे इब्नुल अमीद को मुलक़ब किया गया। कान यक्तरी ख़वानीत अल वर्राक़ीन व यअतकिफ़ु फ़ीहा, और उसमें जो है पढ़ने के लिए और मुताला करने के लिए जो है रहता था। ये किसके बारे में कहा गया, जाहिज के बारे में कहा गया। मा कान फ़िल अजमी, माने जो है अजमियों में उससे कोई ज़्यादा क्या नहीं था, उससे कोई ज़्यादा जो है ज़हीन नहीं था। ये किसके बारे में कहा गया, इब्नुल मुक़फ़्फ़ा के बारे में कहा गया है। और दरस अला इब्न फ़ारिस अल-लुग़वी, इब्न फ़ारिस अल-लुग़वी से इसने जो है तालीम हासिल की है। किसके बारे में कहा गया है, ये साहिब बिन अब्बाद के बारे में कहा गया है। ये चीज आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, कतबा रिसालतहु इला इब्न बलका इंद इस्तिसाइही अला रुकन दौला उसीबा बिल फालिज निस्फी फी आखिबति मिन उम्रिही इत्तसला बि इब्न अमीद शाबन फअखज़ अनहु तसद्दा लिमुनाज़रति अबी बकर अल ख़वारिज़मी। तो जो है तसद्दा लिमुनाज़रति अबी बकर अल ख़वारिज़मी, ये कौन कर सकता है, तो हमज़ानी ने जो है ख़वारिज़मी से क्या किया था, मुनाज़रा किया था। ठीक है, और जो है इत्तसल इब्न अल अमीद शाबन फअखज़ अनहु, ये साहिब बिन अब्बाद के बारे में ये बात है, साहिब बिन अब्बाद के बारे में। और जो है उसी बिल फालिज निस्फी, ये किसके बारे में है, ये जाहिज के बारे में है। और इब्न अल अमीद जो है ये कौन था, कतबा रिसालतहु इला इब्न बलका। ठीक है, यानी इब्न बलका के पास जो है अपना खत भेजा जब उसने जो है उसकी नाफरमानी के वक्त रुकनुद्दौला की, जब उसने रुकनुद्दौला की नाफरमानी की तो उस वक्त जो है इब्न बलका के पास खत किसने लिख के भेजा, इब्न अल अमीद ने लिख के भेजा, क्योंकि इब्न अल अमीद जो है वजीर था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। यहाँ पे जो है स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन है, तश्तमिलु अस्वर अल मक्किया अला उसूल अल अहकाम मिन इबादात व मुआमलात, तश्तमिलु अस्वर अल मदनिया अला उसूल अद-दीन अय अल ईमान बिल्लाहि व रसूलिहि वल यौमिल आखिर। ये बात, इसका जवाब आप लोग दीजिए फटाफट। स्टेटमेंट वाले पहले क्वेश्चन का जवाब जल्दी से। फायजा का जवाब आ गया है, बाकी लोग कहाँ हैं, चलिए बी आगे। जाहिद का भी कहना है 2, यानी बी यानी बा। चलिए, तो ये दोनों जो है, दोनों ही स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि उसूल अहकाम और इबादत और मुआमलात की जो बात है, खास तौर से अगर मुआमलात देख लिया जाए तो ये मदनी सूरतों का खासा है। और उसूल दीन, ईमान बिल्लाह, रसूल और यौम आखिरत पर जो गुफ्तगू करने की है वो जो है सूर मक्किया की बात है, यानी जो है आपस में इसको उलट दिया गया है। इसका जो जवाब होगा बी होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बाय अन्नासु अलियन फिल हिजाज लम्मा कुतिला उस्मान बिन अफ़्फ़ान, जब उस्मान बिन अफ़्फ़ान रजी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद कर दिया गया हिजाज, तो अली रजी अल्लाह ताला अन्हु पर बैत कर ली गई हिजाज के अंदर। लेकिन मुआविया व अहलुश शाम लम युबायिउ व कानु गदिबु अला क़त्ल उस्मान बिन अफ़्फ़ान, लेकिन मुआविया और अहले शाम वाले जो है उन्होंने बैत नहीं की और वो लोग गुस्सा थे उस्मान बिन अफ़्फ़ान पर। इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही होगा, ये बताइए। इसका जो है पहला स्टेटमेंट सही है, बोथ स्टेटमेंट 1 एंड बोथ स्टेटमेंट 2 दोनों सही है। यानी जो है मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इब्तिदाए अम्र में जो है अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर बैअत नहीं की थी, इसी वजह से उन दोनों के दरमियान जो है जंग वगैरह भी हुई। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या है। हकम अली 4 सनवात व 9 अशहुर क़तल इब्न मुलजिम अल खारजी अली रज़ी अल्लाह अन्हु फी मस्जिदिन बिल कूफा गीलतन, यानी जो है अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने कुल 4 साल 9 महीने जो है हुकूमत की, खिलाफत की, और इब्न मुलजिम अल खारजी नामी शख्स ने जो है अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जो है मस्जिद कूफा में, यानी कूफा की मस्जिद में, ये याद रखना है कहाँ कत्ल हुए, कूफा की मस्जिद में किसने कत्ल किया ये भी याद रखना है। ठीक है,
اور جو ہے کس طریقے کا قتل کیا، یعنی جو ہے اچانک جو ہے دھوکے سے قتل کیا، وہ بھی یاد رکھنا ہے۔ اس میں کون صحیح ہے؟ اوکے گڈ، بوتھ آر کریکٹ۔ یہ جو ہے ایک طریقے سے اس میں ایک اور قول پایا جاتا ہے 5 سال 3 مہینے بھی پایا جاتا ہے، یعنی 6 مہینے اس میں ایڈ کر لیجیے، ٹھیک ہے؟ تو وہ قول بھی ہے، لیکن جو ہے راجح قول جو ہے مجھے ایسا لگتا ہے کہ 4 سال 9 مہینے ہے، ٹھیک ہے؟ چلیے نیکسٹ دیکھتے ہیں کیا ہے، نیکسٹ کیا پوچھا جا رہا ہے سوال میں، لما توفی الحجاج لم یخلف الا سیفا، یعنی جو اتنا بڑا بادشاہ والی، جو دو کیا کہتے ہیں مصرین، بصرہ اور کوفہ دونوں کا جو ہے والی تھا، کیا ویسا ہو سکتا ہے کہ صرف اس کے پاس تلوار ہو، مصحف اور چند درہم ہو؟ کیا اسی کے بارے میں یہ بات کہی گئی ہے؟ القى الحجاج خطبته الشهيرة في البصرة، اور حجاج نے اپنا مشہور خطبہ جو ہے بصرہ میں دیا تھا، اس میں سے کون سا صحیح ہے یہ بتائیے۔ چلیے سی نمبر، یعنی جو ہے پہلی بات تو بالکل صحیح ہے، حجاج بن یوسف کچھ بھی ہو، کتنا بڑا ہی جو ہے یہ ہو، لیکن اس نے جو ہے کبھی مال و دولت کے پیچھے وہ نہیں بھاگا، اور صرف 10 درہم اس کے پاس تھے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ حجاج بن یوسف نے بصرہ کے اندر نہیں بلکہ کوفہ کے اندر جو ہے اپنا مشہور خطبہ دیا تھا۔ بصرہ کے اندر خطبہ دینے والی شخصیت جو ہے کس کی ہے؟ بصرہ بطرہ زیاد بن نبی، ٹھیک ہے؟ آگے ہے قال مالک بن انس ما رأيت احدا ابين من الحجاج قال عمرو بن عاص عن الحجاج ان كان من قريش حكم العرب كله، یعنی جو ہے اگر قریش سے ہوتا تو یہ تمام عرب پر یہ جو ہے حکومت کرتا، ٹھیک ہے؟ اس کا جواب بتائیے۔ چار نمبر دال، اوکے اوکے دال 4 نمبر، صحیح سے پڑھ لیجئے۔ 4 نمبر 1 نمبر جی 1 نمبر، اوکے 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 2 نمبر دال، اوکے۔ تو یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ اس کے دونوں اسٹیٹمنٹ یہاں پہ غلط ہیں۔ مالک بن انس نے نہیں، مالک بن دینار نے کہا تھا ما رأیت احدا ابین من الحجاج، میں نے حجاج سے زیادہ جو ہے واضح کلام کسی کو نہیں پایا۔ اور عمرو بن عاص نے حجاج کے بارے میں نہیں کہا تھا بلکہ زیاد بن ابی کے بارے میں کہا تھا، اور جو ہے زیاد بن ابی اس ٹائم کچھ مہاجرین اور انصار کے سامنے جو ہے عمر بن خطاب کی موجودگی میں جو ہے خطبہ دے رہے تھے، تو اس خطبے کے بعد انہوں نے کہا ان کان من قریش حکم العرب کلہ، کہ اگر اس کا تعلق قریش سے ہوتا ہے تو یہ پوری دنیا پر، پورے عرب پر یہ اکیلے حکومت کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کا دونوں اسٹیٹمنٹ غلط ہے، یہ بات آپ کو یاد ہونی چاہیے، ٹھیک ہے؟ اور صحیح کیا ہے وہ بھی میں نے بتا دیا ہے۔ صاحب بن عباد وزیر لرکن الدولہ بن بوائی سنت 328 ہجری، منزلته بعد البدی وقبل الخوارزمی، لقب بجاہز العینین، اسلم علی یدی عیسیٰ بن علی امن منصور۔ تو اس کا جواب میں بتا دیتا ہوں، ابن مقفع کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے جو ہے منصور کے چچا جو ہے عیسیٰ بن علی کے ہاتھوں پر اسلام قبول کیا جو ہے۔ اور ابن مقفع کے بارے میں، جاہز کے بارے میں آتا ہے لقب بجاہز العینین، یعنی جو ہے جاہز العینین یعنی آنکھوں کے ابرے ہونے کی وجہ سے جو ہے اس کو جاہز کے لقب سے ملقب کیا گیا جو ہے۔ اور صاحب بن عباد منزلته بعد البدی وقبل الخوارزمی، ابن الامید وزیر لرکن الدولہ بن بوائی سنت 328 یعنی 328 ہجری کے اندر جو ہے اس نے جو ہے وزارت کا جو ہے درجہ پایا۔ کتاب الدرۃ الغواص فی اوہام الخواص، کریلا و دمنہ، کتاب اسماء اللہ و صفاتہ، کتاب الاسدی والذئب، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ الحریری کی جو کتاب ہے کتاب الدرۃ الغواص فی اوہام الخواص ہے، اور جو ہے صاحب بن عباد کی جو ہے کتاب الاسدی والذئب ہے، اور جو ہے جاہز کی جو ہے
جاہز کی نہیں، ابن مقفع کی جو ہے کلیلہ دمنہ ہے. میں صحیح کر رہا ہوں؟ بی، جی سر. بی کا 4 ابن مقفع کا کلیلہ دمنہ ہے، اور جو ہے سی کا 2، اور جو ہے کتاب الاسماء والصفات جو ہے صاحب بن عباد کی. ایک سیکنڈ، یہ غلط ہو گیا یہاں پہ. ٹھیک ہے، کتاب الاسماء والصفات جو ہے ہماری کس کی ہے؟ صاحب بن عباد کی ہے. کتاب الاسد والذیب کس کی ہے؟ جاہز کی ہے. ٹھیک ہے، یعنی جو ہے 1 نمبر اس کا جواب ہوگا. ٹھیک ہے، 1 نمبر. چلیے نیکسٹ کوشچن دیکھتے ہیں کیا ہے. تو یہاں پہ جائے پیدائش وفات بتائی جا رہی ہے، تو اس کو چھوڑ دیتے ہیں، دیکھتے ہیں آگے کیا ہے. یہ سب جو ہے آپ لوگ یاد کر لیجئے گا یہاں پہ، کیونکہ جو ہے ایک سوال جو ہے آنا ہی آنا ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ 3 سوالات جو تھے 3 4 ہیں جو کہ میں یہاں پہ چھوڑ دے رہا ہوں، کیونکہ جو ہے یہ عام طور پہ جو ہے آ جاتے ہیں. کتاب کان الحریری دمیما قصرا بخیلا قصر الصوب مولعا بنتف لحیته عند التفکیر، یعنی حریری جو تھا گندا سندا چھوٹا موٹا جو ہے، اور بخیل انسان تھا، گندے کپڑے رکھتا تھا، جو ہے اپنی داڑھی کو کھجانے کا جو ہے یہ دل ڈالا تھا کب؟ سوچتے وقت. کتاب توشیح البیان للحریری. تو یہ بتائیے کہ ان دونوں میں کیا کوئی غلط ہے یا کوئی دونوں صحیح ہے؟ کیا ہے یہ بتائیے اس کے بارے میں. جی جلدی سے جواب دیں تاکہ ہم لوگ آگے بڑھیں. اسی لیے میں کچھ جو سوالات آسان ہیں اس کو میں چھوڑتے ہوئے جا رہا ہوں. تو یہاں پہ جو ہے دونوں اسٹیٹمنٹ صحیح ہے. ایک کتاب کا نام بڑھا لیجئے گا، توشیح البیان بھی حریری کی ہے، تو اگر آپ لوگوں کے پاس موجود نہ ہو تو اس کو بھی لکھ لیجئے گا. ٹھیک ہے، نیکسٹ دیکھتے ہیں کیا ہے. من الرسائل والله لولا يد تحت الحجر وكبد تحت الخنجر لشمخت لانف هذا المقام البيان الاول من رسالة بديع الزماء الحمزانی. تو کیا ایسی بات ہے کہ جو ہے بدیع الزماء الحمزانی کے رسالے میں سے ہے؟ یہ بھی جو ہے جو رسالے کی پہلی لائن ہے، پہلی یا دوسری لائن ہے، تو یہ بھی جو ہے اسٹیٹمنٹ جو ہے یہاں پہ دونوں صحیح ہے. یہ جو ہے بدیع الزماء حمزانی نے جو ہے اپنے رسالے کے اندر یہ بات ذکر کی ہے. ٹھیک ہے، نیکسٹ کوشچن ہے. من الرسائل صدق والله واجاد فللثقات خيانة في بعض الاوقات هذه العين تريك السراب شرابا وهذه الاذن تسمعك الخطأ ثوابا فلست بمعذور. یعنی یہ جو ہے آنکھ جو ہے تو اس کو جو سراب ہوتا ہے چٹیل میدان کے اندر، جب پانی دکھے اور پانی نہ ہو تو اس کو سراب کہتے ہیں. اس کو شراب جو ہے دکھائے گی، اور یہ کان تجھے جو ہے غلط کو صحیح سنوائے گی، بس تیری غلطی نہیں ہے، تو معذور ہے. اور جو ہے اس خط کو جو ہے حمزانی نے اپنے بعض دوستوں کو تحذیر کے لیے یعنی ڈرانے کے لیے لکھا تھا. ٹھیک ہے، تو یہ بات بھی دونوں جو ہے باتیں صحیح ہے. یہ خط بھی جو ہے حمزانی ہی کی ہے، اور اس نے جو ہے اپنے دوستوں کو ڈرانے کے لیے لکھا تھا. قال زید بن ثابت ان لا يقبل من حافظ شيء حتى يشهد شاهدان عدلان بصحته. یعنی جو ہے کسی حافظ کی بات قبول نہ کی جائے، کہ کسی حافظ سے کوئی بھی چیز قبول نہ کی جائے یہاں تک کہ 2 عادل گواہ جو ہے اس کی صحت پر گواہی دے دیں. توفیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو في عمره السادس، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ماں کی وفات ہو گئی اور ان کی عمر 6 سال تھی. اس کا جواب بتائیے آپ لوگ. یہ بات زید بن ثابت نے نہیں کہی تھی، زید بن ثابت کو کہی گئی تھی. ٹھیک ہے، کہ جب وہ قرآن کو جمع کرنے کے لیے جب ان کو حکم دیا گیا تو اس وقت کہا گیا کہ کوئی بھی قرآن کا حافظ ہو اس سے کوئی بھی چیز تم مت لینا یہاں تک کہ جو ہے عادل گواہ 2 گواہی دے دیں کہ جو ہے ہاں یہ جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے قرآن کے طور پر سنا گیا ہے. اور دوسری بات تو آپ لوگوں کو معلوم ہی ہے. ٹھیک ہے، اس کے الحدیث المرفوع وهو ما اضيف الى النبی، الحدیث الموضوع والکذب المختلق المصنوع المنسوب الى النبی. تو حدیث مرفوع کے بارے میں سوال، حدیث کے بارے میں جو ہے کشمیر سیٹ میں ایک سوال آ چکا ہے، اور یہ دونوں جو ہے تعریفات صحیح ہے. مرفوع حدیث وہ ہوتی ہے جس کی اضافت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی گئی ہو. ٹھیک ہے، اور موضوع حدیث وہ ہوتی ہے جو گڑھی ہوئی ہو، جھوٹی ہو اور بنائی گئی ہو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر دی گئی ہو. ٹھیک ہے، تو یہ دونوں باتیں آپ کو یاد رکھنے کی ہے. ٹھیک ہے، اسلم طارق بن زیاد علی یدی، اسلم طارق بن زیاد علی ید موسیٰ بن نصیر ولا موسیٰ بن نصیر طارق بن زیاد علی مدینہ طنجہ. اس کا جواب دیجئے. Both statement correct.
ओके, बिल्कुल सही, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। तारिक बिन ज़ियाद जो इस्लाम लाए थे, मूसा बिन नुसैर के हाथों पर इस्लाम लाए थे, और तंजा पर जो है मूसा बिन नुसैर ने उनको हाकिम बनाया था। वस्सा अब्दुल हमीद लिल कातिब इय्याकुम वल किबर वस्सख्फ वल अज़मह फइन्नहा अदावतुन मुश्तरिबा मिन गैरि इहना नुसिब अब्दुल हमीद इला बनी आमिर निस्बतन वलाइया वहुवा मिन सुलालतिन गैरिन अरबिया, यानी अब्दुल हमीद की निस्बत जो है बनु आमिर की तरफ की जाती है और ये वलाई निस्बत है, और असल में उसका ताल्लुक जो है गैर अरबी से है, ठीक है, उसकी नस्ल जो है गैर अरब से है। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही है, दोनों बातें आपको याद रखने की है। यहाँ पर जो है अब हम लोग खत्म करते हैं, क्योंकि 20 पेज तकरीबन हो गए हैं, अराउंड जो है 110 या 15 क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिए हैं। तो जो है इंशाल्लाह फिर जो है किसी टाइम जो है इस यूनिट को आगे बढ़ाएंगे, इसमें भी बहुत सारे क्वेश्चन मौजूद हैं, लेकिन कल जो है इंशाल्लाह जो है हम लोग जो है 7th यूनिट को टच करेंगे। उसके बाद फिर जो है हम PYQs करेंगे और फिर जो है दोबारा से जो है इन यूनिट्स पे वापस आएंगे, ठीक है।